आदाब अर्ज़ है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मक़दम। नाजरीन, मैं हूँ समरीन नाज। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। आलमी यौम निस्वा के मौके पर इन्नविल की जानिब से मुख्तलिफ प्रोग्राम्स मुनक़्क़िद। ख़वातीन के लिए रखा गया फ्री मेडिकल चेकअप कैंप। संवाद सेतु प्रतिष्ठान को तोहफे में दिए गए 3 कॉर्डलेस माइक। दीगर इदारों में भी ख़वातीन की रहनुमाई के लिए वर्कशॉप मुनक़्क़िद। महकमे मौसमियात की पेशनगोई के मुताबिक देही मकामात पर तेज़ हवाओं के साथ होने लगी बेमौसमी बरसात। चारों तरफ मतला अबर आलूद। गेहूँ, चना, जवार और बाजरा की फसलों को बड़े पैमाने पर नुकसान। फिर मुरझाने लगे किसानों के चेहरे। आलमी यौम ख़वातीन की मदद से बसे जश्न नूरुल हसनैन के तहत शहर में शानदार प्रोग्राम्स मुनक़्क़िद। शहर की बेटी राज्यसभा रुकन डॉक्टर फौजिया खान का बेस्ट पार्लियामेंटेरियन अवार्ड के लिए इंतखाब किए जाने पर किया गया शायान शान इस्तक़बाल। मारूफ अदीब व नक़्क़ाद डॉक्टर शकील अहमद खान की तहरीर करदा किताब सफ़र है शर्त का मेहमानों के हाथों इजरा। और बीड़ बाईपास सातारा इलाके में गुज़िश्ता शाम एक नौजवान की मॉब लिंचिंग। मामूली बात पर बेरहमी से की गई नौजवान की पिटाई। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे वीडियो ने लगाए शहर के लॉ एंड ऑर्डर पर सवालिया निशान। अब खबरें तफसील से। आलमी यौम निस्वा के मौके पर इन्नविल क्लब की जानिब से समाजी इदारा संवाद सेतु प्रतिष्ठान को 3 कॉर्डलेस माइक का तोहफा दिया गया। इस तरह एक मेडिकल कैंप का इनेकाद अमल में आया। इस मौके पर मुनक़्क़िद किए गए तिब्बी जांच व इलाज कैंप का इफ्तिताह इन्नविल क्लब औरंगाबाद की सदर लता मूड़े के हाथों अमल में आया। इस मौके पर मूड़े ने अपने खिताब में कहा कि ख़वातीन की सेहत और मियार ज़िंदगी में सुधार के मकसद से गरीब व ग़र्ज़मंद मरीज़ों को इलाज मुआलजे की सहूलियत मिलनी ही चाहिए और यही इन्नविल का मकसद भी है। इसी तरह उन्होंने सेहत से मुताल्लिक़ ख़वातीन में बेदारी को भी वक्त की ज़रूरत करार दिया और इन्नविल की जानिब से ऐसे मेडिकल कैंप मुनक़्क़िद किए जाते रहेंगे इस तरह का तयक़ुन भी दिया। इस कैंप से 120 ज़रूरतमंद मरीज़ों ने इस्तेफ़ादा किया। इसी तरह इस मौके पर संवाद सेतु प्रतिष्ठान नामी समाजी खदमतगार व इदारे को इन्नविल क्लब औरंगाबाद की जानिब से इदारे में ज़ेरे तालीम तलबा को ऑनलाइन तालीम के लिए 3 कॉर्डलेस माइक भी तोहफे में दिए गए। इस मौके पर मज़कूरा प्रतिष्ठान की सदर डॉक्टर सुनीता डोई वले, डॉक्टर स्मिता भागवत, डॉक्टर सुनंदा कुलकर्णी, मेघा देशपांडे और इन्नविल की सेक्रेटरी छाया भोयर, उषा धामने, आशा भांड, माधुरी आहिराव और दीगर ओहदेदारों कारकुनान CSMSS आयुर्वेदिक महाविद्यालय व अस्पताल के डॉक्टर्स और नर्सेस मौजूद थे। नाज़रीन, मौसम ने ली फिर अंगड़ाई के मिज़दाक़। गुज़िश्ता रोज़ ताल्लुक़ा सिलोड़, सोएगांव व खुल्दाबाद के कई गाँवों में फिर एक बार बेमौसम बरसात हो गई और गेहूँ, चना, जवार, बाजरा की तैयार फसलों को मलयामिट करते हुए किसानों के मुंह तक आए फसल के निवाले छीन लिए। यूँ तो मौसमियात का महकमा पिछले दिनों ही इस बारिश की पेशकयासी कर चुका था और किसान मुतवक्का ख़तरे को भांपते हुए जल्दी जल्दी अपनी फसल कटाई निपटा रहे थे। लेकिन इसी बीच 9 मार्च की तारीख आन पहुंची जिस दिन बारिश की तवक्कुआत महकमे ने जतलाई थी और ये पेशकयासी सही साबित हुई। गुज़िश्ता रात के आखिरी पहर सुबह 4 बजे के करीब घाट नांदरा तालुका सिलोड़ के इलाके में बारिश हुई। इसी तरह अजंता व दीगर मज़ाफ़ात और सोएगांव तालुके के घोसला, नांदगांव, तिड़की, नीमखेड़ी के खेतों में तैयार खड़ी फसलें ज़मीन पोस हो गईं और खरीफ के बाद अब रबी की फसलों को भी बारिश ने बर्बाद कर दिया। इसी तरह तालुका खुल्दाबाद के बाजार सौंगी के इलाके में भी बेमौसम बारिश का कहर फसलों पर टूटा और बड़े पैमाने पर मज़कूरा तमाम इलाकों में गेहूँ, चना, जवार व बाजरा की फसलों को बड़ा नुकसान पहुँचा है, जिसके सबब किसान फिर से एक बार बर्बादी के शिकार हो गए हैं और जहाँ जहाँ बारिश ने नुकसान पहुँचाया है वहाँ के किसान हुकूमत से फिर एक बार मदद की गुहार लगाने पर मजबूर हो चुके हैं। या वर्षीच्या खरीप हंगामामध्ये शेतकऱ्यांना सुरुवातीचा पाऊस न पडल्यामुळे खूप त्यांना कठीण गेलं, कारण की सुरुवातीला पाऊस नव्हता आणि त्यांनी शेतात माल करून दिला। कसं बसं लोकांनी थोडा पाण्यावरती त्यांना उगवून आणलं, परंतु नंतर असं झालं की अतिवृष्टी झाली। त्या अतिवृष्टीमुळे हातचा आलेला माल गेला यावर्षी खरीपचा। लोकांना अपेक्षा होती की रब्बीमध्ये आपण काही चांगला माल घेऊ, त्याच्यामुळे वर्षभराचं त्यांची एक वर्षभराची त्यांची रक्कम जमा होईल, माल घरामध्ये धान्य येईल।
परंतु ह्यावेळेस असं झालं की आता ह्या अवकाळी म्हणता येईल या पाण्याला ह्या पाण्यामुळं जो हातचा आलेला माल आहे ती जायची भीती आहे आणि पोटा म्हणजे त्यांना अन्नधान्याची अडचण निर्माण होईल. आलमी यौम ख़वातीन की मुनासिबत से वारिसान हर्फ व कलम फैम और दीगर अंजुमनों व इदारों के ज़ेर एहतमाम बज़्म ख़वातीन औरंगाबाद का तासीसी इजलास मुनक़्क़द किया गया, जिसमें रुकन राज्यसभा फौजिया खान का इस्तकबाल किया गया. इस तरह कलमकार व तनक़ीद निगार डॉक्टर शकील अहमद खान की किताब सफ़र है शर्त का इजरा अमल में आया. नाजरीन, कमोबेश पिछले 2 साल के अरसे से वारिसान हर्फ व कलम के ज़ेर एहतमाम हमारे शहर के आलमी शोहरत याफ्ता फिक्शन व नावल निगार नूरुल हसनैन का जश्न मनाया जा रहा है. जश्न के तहत मुख्तलिफ तक़ारीब के अहतमाम जारी है. इसी की एक कड़ी के तहत आज आलमी यौम ख़वातीन के मौके पर शहर के मौलाना आज़ाद रिसर्च सेंटर में इस शानदार तक़रीब का अहतमाम किया गया. शहर औरंगाबाद की बेटी और मशहूर सियासी व समाजी शख्सियत राज्यसभा की रुकन डॉक्टर फौजिया तहसीन अहमद खान को हाल ही में बेहतरीन पार्लियामेंट्रियन का खिताब दिया गया. इस अवार्ड के दिए जाने पर फ़ेम और वारिसान की जानिब से आलमी यौम ख़वातीन पर इस अजीम खातून का इस्तकबाल किया गया. इस इजलास की सदारत डॉक्टर इर्तिकास अफजल खान ने फरमाई, जबकि फौजिया मैडम मेहमानान ख़ुसूसी की हैसियत से शरीक थी. दीगर मेहमानान ख़ुसूसी में शहर की इल्मी व अदबी शख्सियत नूरुल हसनैन, असलम मिर्ज़ा, डॉक्टर मखदूम फ़ारूक़ी, मुश्तबा फ़ारूक, डॉक्टर रिजवाना शमीम, शकील अहमद खान, डॉक्टर एसवी रज़वी, महबूब खान व दीगर मौजूद थे. प्रोग्राम में ख़वातीन ने कसीर तादाद में शिरकत फरमाई, जबकि मर्द हज़रात की भी खातिर ख्वाह मौजूदगी थी. बज़्म ख़वातीन की तासीस पर ख़वातीन में बढ़ते तालीमी रुझान और मुस्बत तर्ज़ कार और अपनी बुनियाद यानी कुरानी तालीमात की तरफ लौटने की तलक़ीन अपने ख़िताब में फौजिया तहसीन अहमद खान ने ख़ुसूसन ख़वातीन को की, ताकि इस नहज पर्दा अपनी नस्लों को परवान चढ़ा सके. डॉक्टर शकील अहमद खान के नामसाइद हालात के सफ़र हयात और इल्मी मैदान की पेशकदमी की सताइश की और उनके किताब सफ़र है शर्त के इजरा पर उन्हें मुबारकबाद दी. इस मौके पर डॉक्टर शकील का भी स्टेज और शुरकाए इजलास व उनके चाहने वालों ने शायान शान इस्तकबाल किया. तमाम ही मुक़र्रिरीन ने भी इस अदबी इजलास के इनेकाद और वारिसान हर्फ व कलम व फ़ेम की काविशों की सराहना करते हुए खालिद सैफुद्दीन और दीगर मुंतज़मीन को मुबारकबाद दी और इल्म व अदब को किसी भी माशरे के लिए बेहतरीन इनकलाब का पैगाम्बर बतलाया और इल्म व अदब के मैदान की खिदमत को निहायत ज़रूरी करार दिया. एक अनोखा सा प्रोग्राम जिसमें 3 मकासद लेकर ये प्रोग्राम रखा गया है. पहला तो ये कि एक खूबसूरत किताब का इजरा किया गया. वो किताब तो पहली बार मेरे हाथ में आई है, लेकिन आपकी बात सुन के ही मुझे ऐसा लगा, जो खूबसूरती से जिस अंदाज में आपने यहाँ बात की और जिन अहम इश्यूज को आपने यहाँ रखा, तो उस पे से मुझे लगा कि ज़रूर ये किताब बहुत अहमियत रखती है और इसका फ़ायदा समाज को हो सकता है अगर कि वो पढ़ी जाए. बज़्म ख़वातीन का काम भी शुरू किया जा रहा है. बहुत ज़रूरी है बज़्म ख़वातीन को जो है समाज में मजबूती दे. शहर के क़िले अरग की हिसारबंदी, दुरुस्ती और तज़ीनकारी के कामों का ज़िला कलेक्टर व म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर के हाथों इफ्तिताह अमल में आया. नाजरीन, अपनी अजीम व गुनागो तारीख़ी रिवायत के अमीन औरंगाबाद को 52 दरवाज़े वाला शहर भी कहा जाता है और इसकी ये शनाख्त आलमी सतह पर भी मकबूल है. इन्हीं दरवाज़ों में गवर्नमेंट आर्ट्स व साइंस कॉलेज का दरवाज़ा यानी मीर आदिल दरवाज़ा और इसी से मुत्तसिल क़िला अरग की तटबंदी मौजूद है, जो पिछले एक अरसे से ज़माने की सितम ज़रफ़ियों और इन तारीख़ी असासों के तहफ़्फ़ुज़ाती उमूर के अरबाब मजाज की लापरवाहियों व कोताहियों के सबब अपने वजूद खो देने के करीब पहुँच चुकी थी. ताहम म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के तारीख़ी विरासतों के शोबेदाई हालिया एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे ने शहर भर के तारीख़ी आसार के तहफ़्फ़ुज़, मरम्मत और तज़ीनकारी का काम हाथ में लिया और इन्हीं कामों के तहत शहर के कई दरवाज़ों की मरम्मत के काम जारी है और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से सिटी सेंट्रल मंसूबे के तहत इन विरासतों की तज़ीनकारी व तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा रहा है. क़िला अरग जहाँ बड़ी तादाद में सयाह भी हाज़िरी लगाते हैं और इस जगह का इस्तेमाल कई अवामी अफादियत के कामों के लिए भी किए जाने के मकसद से इसे सिटी सेंटर की हैसियत से तैयार करने
वो फ़रोग़ देने के लिए गुज़िश्ता रोज़ 8 मार्च को क़िला अरक की तटबंदी दुरुस्ती और तज़ीनकारी के काम का इफ्तिताह ज़िला कलेक्टर सुनील चौहान व बल्दिया उज़्मा औरंगाबाद के एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे के हाथों अमल में आया। इस मौके पर हर दो अफसरान आला और दीगर सरकर्दा शख्सियात ने इस इलाक़े और यहाँ के कामों का जायज़ा लिया और मुफीद हिदायत मुतल्लिक़ा हुकाम को दी। इस मौके पर सिटी इंजीनियर SD पांधड़े, चीफ इंजीनियर सुनील काकड़े, वार्ड इंजीनियर फारूक खान, जूनियर इंजीनियर संतोष झापकर मौजूद थे। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के गैर कानूनी कब्ज़ात हटाओ दस्ते ने कार्रवाई करते हुए घाटी दवाखाने के दाखिली दरवाजे से मुत्तसिल लगाई गई हाथ गाड़ियाँ और टीन शेड्स हटा दिए। वाज़ेह रहे कि म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे ने हिदायत दे रखी है कि शहर के वो मकामात और बाजार जहां रास्तों के किनारे किए गए नाजायज़ कब्ज़ात हटा दिए जाएं जो ट्रैफिक में रुकावट बनते हैं, मगर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के मुताल्लिक़ा मुलाजिमीन ऐसी जगहों को छोड़कर ऐसे इलाक़ों में कार्रवाई कर रहे हैं जहां रास्तों के किनारे कारोबार करने वालों से ट्रैफिक में कोई रुकावट नहीं है। आज म्यूनसिपल अमले ने घाटी दवाखाने से मुत्तसिल रोड पर लगाई गई टपरियाँ और टीन शेड्स हटा दिए, जबकि इस सड़क पर ट्रैफिक में सबसे बड़ी रुकावट सड़क में मौजूद गड्ढे हैं, मगर इन गड्ढों से तो राहगीरों और व्हीकल सवारों को निजात नहीं दिलाई जा रही है। इसके बरअक्स वहां छोटा मोटा कारोबार करके किसी तरह अपना और अपने अफराद खानदान का पेट पालने वालों को बेरोजगार कर दिया गया है, जिसकी वजह से शहरियान में बेचैनी पाई जा रही है। ये कार्रवाई एडिशनल म्यूनसिपल कमिश्नर रविंद्र निकम की रहनुमाई में एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर वसंत भुए, बिल्डिंग इंस्पेक्टर सैयद जमशेद और गैर कानूनी कब्ज़ात हटाओ दस्ते में शामिल अमले ने अंजाम दी। इस मौके पर कोई अनहोनी न होने पाए, इस गर्ज से म्यूनसिपल पुलिस दस्ते के अलावा नागरी मित्र पथक में शामिल साबिक फौजी बड़ी तादाद में मौजूद थे। स्ट्रीट वेंडर्स पर हमला करने वाले इंक्रोचमेंट डिपार्टमेंट के अफसरान व मुलाजिमीन के खिलाफ कार्रवाई की जाए, इस मुतालिबे पर शहीद भगत सिंह हॉकर्स यूनियन के जिम्मेदारान ने सिडको N11 से म्यूनसिपल दफ्तर तक पैदल मार्च किया। पैदल मार्च में शामिल अफराद ने इल्ज़ाम लगाया कि 8 मार्च को म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का गैर कानूनी कब्ज़ात हटाओ दस्ता सिडको N11 पहुंचा और SBOA स्कूल के सामने रास्ते के किनारे कारोबार करने वाले वेंडर्स पर हमला करते हुए उनका सामान जब्त कर लिया। यही नहीं, इन लोगों के साथ मारपीट भी की और इस वाक़े की वीडियो बनाने वाले पर झपट कर उससे मोबाइल भी छीन लिया और उनको हज़ारों रुपये का माली नुकसान पहुँचाया। जबकि सिटी स्ट्रीट वेंडर्स कमेटी के सदर की हैसियत से NULM क़ानून 2014 की मुख्तलिफ दफ़ाआत के तहत उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम करवाना म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर की जिम्मेदारी है, मगर उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम करवाने के बजाय उन्हें बेरोज़गार किया जा रहा है और उन्हें माली नुकसान पहुँचाया जा रहा है। लिहाजा इन क़वानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले म्यूनसिपल अमले के ख़ाती अफराद को फ़ौरी मुअत्तल किया जाए और इन मामलात की इंक्वायरी की जाए। इस तरह स्ट्रीट वेंडर्स का जब्त किया गया सामान उन्हें फ़ौरी वापस किया जाए और जब तक उनका सामान वापस नहीं किया जाता तब तक यौमिया 1000 रुपये फ़ी स्ट्रीट वेंडर्स मुताल्लिक़ा मुलाजिमीन की तनख्वाहों में से वज़ा करके मुतासरीन को अदा किया जाए। NULM क़ानून के मुताबिक स्ट्रीट वेंडर्स के ख़िलाफ़ किसी किस्म की कोई कार्रवाई न करने से मुतालिक म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के मुताल्लिक़ा शोबे को हुक्म दिया जाए। इन लोगों ने यह भी इंतबाह दिया कि जब तक स्ट्रीट वेंडर्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई रोकी नहीं जाती और जब तक उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं करवाया जाता, इसी तरह खातियों पर एक्शन नहीं लिया जाता, तब तक रोज़ाना इसी तरह पैदल मार्च जारी रहेगा। इस वक्त में तंजीम के एडवोकेट अभय टाकसाल, शेख इसहाक और अभिषेक बनकर भी शामिल थे। किती कर्तबगारीचं काम करते, किती धाडसाचं काम करते की गरिबाच्या पोटावर लात मारण्याचं काम, ज्यांच्यावर कायद्याचं रक्षण करण्याची जबाबदारी आहे तेच भक्षक झालेत असं आम्ही औरंगाबादमधल्या लोकांना आम्ही ओरडून सांगणार आणि आम्ही शांततेनं त्या ठिकाणाहून रोज 4 आमचे पथविक्रेते तिथून निघतील आणि महानगरपालिकेसमोर येऊन उभे राहतील। जोपर्यंत या महानगरपालिकेच्या अतिक्रमण विभागाच्या कर्मचाऱ्यांना निलंबित करत नाही तोपर्यंत ही पदयात्रा सुरू राहील। जोपर्यंत आमच्या या जप्त केलेल्या हातगाड्या परत मिळत नाही तोपर्यंत हे पदयात्रा सुरू राहील आणि जेवढा हा उशीर करतील तेवढं रोजचं त्यांना 1000 रुपये नुकसान भरपाई त्यांना द्या अशी आमची मागणी आहे। आणि जोपर्यंत महानगरपालिका असा आम्हाला लेखी हमी देत नाही की औरंगाबादमधील कोणत्याही पथविक्रेत्यावर कारवाई आम्ही करणार नाही, बेकायदेशीर काम करणार नहीं, याची हमी देत नहीं तोपर्यंत आमचं आंदोलन सुरू राहील। ओबीसी समाज का सियासी रिजर्वेशन बहाल करने के लिए 3 नुकती प्रोग्राम फौरी शुरू किया जाए। इस मुतालिबे पर नॉन पॉलिटिकल ओबीसी समाज की मुख्तलिफ तंजीमों के एक वफ्द ने इलाकाई कमिश्नर की मारिफत एक मेमोरेंडम रियासती वजीर आला को रवाना किया।
ریاستی وزیر اعلیٰ کے نام روانہ کردہ میمورنڈم کے ذریعے متعلقہ وفد نے مطالبہ کیا کہ OBC ریزرویشن کی بحالی کے لیے سپریم کورٹ کی ہدایت کے مطابق 3 قلمی پروگرام فوری شروع کیا جائے۔ ان کے مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے مخلص کمیشن قائم کیا جائے، ریگریس سروے کروایا جائے، اسی طرح امپیریکل ڈاٹا فوری تیار کروایا جائے۔ یہ تمام ڈاٹا جمع کرنے کے لیے متعلقہ کمیشن کو بھرپور فنڈ فراہم کیا جائے، پولیٹیکل افراد کو اس کمیشن پر مقرر نہ کیا جائے، گیزیٹیڈ آفیسرز، ریسرچ اسکالرز اور سوشل ریفارمرز کو اس کمیشن میں شامل کیا جائے۔ مختلف سماجی تنظیموں کی جانب سے بنائے گئے ڈاٹا کو قبول کرنے کی ہدایت کمیشن کو دی جائے۔ اسی طرح دیگر کئی مطالبات اس میمورنڈم میں شامل ہے جو نان پولیٹیکل OBC، SC ST، سوشل فرنٹ، OBC جن جاگرن سنگھرش سمیتی، بہوجن ساماجک سانسکرتک منچ اور بابا دڑوی وچار منچ کی جانب سے کیا گیا۔ اس وفد نے آل انڈیا مسلم OBC کے مرزا عبدالقیوم ندوی، اسپوکس پرسن ساسو کھنڈالکر، امبداس رگڑے، روہیداس پوار، سرسوتی ہرکل، کانچن سداشیوے، وسنت وقتے، پنڈت توپے، رمیش چندر دھنےگاؤنکر اور دیگر شامل تھے۔ بہت بڑی ناراضی ہے۔ OBC سماج اسوستھ ہے۔ OBC سماج کے اوپر بہت بڑا انیائے اتیاچار ہوتے جا رہا ہے۔ کہیں تو OBC کے اتنے کاسٹ میں سے کوئی نہ کوئی مالی، کوئی نہ کوئی بنجر بنجاری کا پرتنیدھی، پنچایت سمیتی کا ممبر، ضلع پریشد کا ممبر چن کے آتا تھا۔ وہ پاسبلٹی آج یہ آرکشن سپریم کورٹ نے بنانے کی وجہ سے نہیں رہی۔ اس کے لیے سوابھاوکتا ہے کہ OBC سماج بہت ہی دکھی ہے۔ OBC سماج کا یہ اسنتوش جو ہے وہ کب باہر آئے گا بولنے سے۔ ڈویژنل کمشنر کے مادھیم سے مکھیہ منتری کو نویدن دیا ہے اور جب مانگیں کی ہے وہ مانگیں بہت ہی مہتوپورن ہیں۔ ان مانگوں کو پورا کیا جائے ورنہ جو ہے OBC سماج کافی جو ہے ناراض ہوگا اور الیکشن کے اندر ہو سکتا ہے کہ وہ بہشکار بھی کرے اور کوئی بھی نوڈنڈ کو جو ہے OBC کو سماج کو چھوڑے بغیر نہ لیا جائے اور جو مہاجیوتی ہے جو اسکیمیں ہے مہا منڈل ہے ان سب کو لاگو کیا جائے۔ وشیش کر چھاتروں کو جو ششیہ ملتی تھی اس میں کوئی بڑھنے کی گئی، اس میں کوئی بڑھوتری نہیں کی گئی ہے اور اس میں کو جو ہے دیا نہیں جا رہا ہے۔ ان سب مانگوں کو لے کر آج ہم جمع ہوتے ہیں۔ ساتارا علاقے میں کچھ افراد نے ایک نوجوان کی لاتوں، گھوسوں اور لاٹھیوں سے جم کر پٹائی کر دی۔ یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو رہا ہے جو شہر کے لا اینڈ آرڈر پر سوال نشان لگا رہا ہے۔ ناظرین، آپ جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو رہا ہے جس میں ایک نوجوان کو کئی افراد مل کر بے رحمی سے پیٹ رہے ہیں۔ اس نوجوان کی خوفناک آوازیں سن کر بستی کے لوگ جاگ گئے اور وہاں دوڑے چلے آئے۔ ان میں سے کسی باشعور شہری نے اس واقعے کی اطلاع ساتارا پولیس کو فون پر دی اور پھر پولیس عملے نے وہاں پہنچ کر اس نوجوان کو اس بے رحم ٹولی کے چنگل سے آزاد کروا کر علاج کے لیے ہسپتال بھجوایا۔ ابتدائی تحقیق میں پتہ چلا کہ معمولی بات پر اس نوجوان کی بے رحمی سے پٹائی کی گئی، مگر زخمی نوجوان کی جانب سے اب تک کسی کے خلاف کوئی شکایت درج نہیں کی گئی، لیکن اس واقعے کے سبب شہر کے لا اینڈ آرڈر پر سوالیہ نشان لگتا دکھائی دے رہا ہے۔ شہر کے قریبی مسافات برول قاضی پھاٹا پر ایک بھیانک حادثہ پیش آیا۔ آئشر ٹرک و رکشہ کے درمیان ہوئے اس حادثے میں 2 افراد کی موت ہو گئی۔ یہ حادثہ گزشتہ رات 10 بجے ناریگاؤں تورود قاضی روڈ پر پیش آیا جس میں آٹو رکشہ MH20 EF 4447 جو ناریگاؤں کی جانب سے آ رہی تھی کہ سامنے سے آئے عائشہ MH20 AA9168 نے اسے زوردار ٹکر دے ماری۔ حادثے میں رکشے میں سوار دونوں ہی افراد موقع پر ہی فوت ہو گئے جن کے نام جانیشور وشنو جادھو ساکن وٹھل نگر ناریگاؤں اور آنند گائیکواڑ ساکن ناریگاؤں بتلائے گئے۔ حادثے کے بعد عائشر کا ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا۔ یہاں کے ساکنان نے فوری چکل تھانہ پولیس کو اطلاع کی تو پولیس انسپکٹر شرد چندر روگڑے اور اہلکاران پولیس گاؤنڈے سریش و موڑے فوری جائے حادثے پر پہنچے اور دونوں متاثرین کو گھاٹی اسپتال پہنچایا جہاں ڈاکٹروں نے جانچ کے بعد ان کی موت کی تصدیق کر دی۔ حادثے کے شکار دونوں گاڑیوں کو پولیس اسٹیشن لا کر جمع کر دیا گیا اور مفرور عائشہ ڈرائیور پر معاملہ درج کیے جانے کی کارروائی رات دیر گئے تک جاری رہی۔ چکل تھانہ پولیس مزید تحقیقات کر رہی ہے۔ تعلقہ سلوڑ کے مضافات شیونا میں انڈین جنرل اسٹور زیروکس اینڈ کولڈ ڈرنک کی دکان میں اچانک آگ لگ گئی جس میں دکان میں رکھا سبھی سامان جل کر خاک ہو گیا۔
واضح ہے کہ تعلقہ سلوڑ کے مضافات شیو نام نے انڈین جنرل اسٹور نامی دکان میں اچانک آگ لگ گئی۔ دکان مالک یہاں زیروکس اور کولڈ ڈرنک کا بھی کاروبار کرتا تھا۔ دکان سے آگ کے شعلے اور دھواں اٹھتا دیکھ گاؤں والے وہاں دوڑے چلے آئے اور آگ بجھانے کی کوشش شروع کر دی، مگر آگ پر قابو پایا نہ جا سکا۔ تب تک دکان میں رکھا سارا سامان، جس میں زیروکس مشین بھی شامل ہے، جل کر خاک ہو گئی۔ انڈین جنرل اسٹور سے متصل دکانیں بھی آگ کی چپیٹ میں آ گئیں۔ ابتدائی جانچ کے دوران آگ شارٹ سرکٹ کے سبب لگنے کی وجہ سامنے آئی ہے۔ پنڈلک نگر علاقے کی گلی نمبر 6 کے ساکن سنتوش کھنسولے نے اپنے رہائشی مکان میں پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ یہ واردات گزشتہ شب 9 بجے کے قریب پیش آئی۔ پولیس ذرائع سے موصولہ اطلاع کے مطابق مہلوک الیکٹریشین تھا جو اپنی والدہ کے ساتھ پنڈلک نگر میں رہائش پذیر تھا۔ گزشتہ شام 9 بجے کے قریب اس کی والدہ نے اسے آوازیں دیں مگر اس نے دروازہ نہیں کھولا، جس پر اس کی والدہ اور پڑوسیوں نے کھڑکی میں سے جھانک کر دیکھا تو سنتوش کو پھندے پر لٹکا پایا، جس کی اطلاع پنڈلک نگر پولیس اسٹیشن کو دی گئی اور پولیس ملازمین نے پڑوسیوں کی مدد سے سنتوش کے کمرے کا دروازہ توڑ کر اسے پھندے سے نیچے اتارا اور علاج کی غرض سے گھاٹی دواخانہ بھجوایا گیا، مگر ڈاکٹرز نے طبی جانچ کے بعد اس کی موت کی تصدیق کر دی۔ پڑوسیوں کے مطابق کچھ دن پہلے ہی اس کا اپنی بیوی کے ساتھ کسی بات پر جھگڑا ہو گیا اور وہ مائکے چلی گئی تھی، تبھی سے سنتوش اپنی ماں کے ساتھ اس گھر میں رہ رہا تھا اور معاملہ پنڈلک نگر پولیس اسٹیشن میں درج کیا گیا۔ مزید تحقیقات پولیس کر رہی ہے۔ موٹر سائیکل و دیگر 2 پہیہ گاڑیوں کی چوریوں کا معمول شہر میں جاری ہے۔ نیو ہنومان نگر سے موٹر سائیکل چراتا ہوا سارق کیمرے کی قید میں آ گیا، جس کے سہارے پنڈلک نگر پولیس سارق کو تلاش کر رہی ہے۔ موٹر سائیکل چوری کی یہ واردات مذکورہ مقام پر گزشتہ آدھی رات کے بعد پیش آئی۔ سارق نے جب دیکھا گاڑی مالک گھر کے سامنے گاڑی کھڑے کر کے جا چکا ہے تو اس نے مذکورہ موٹر سائیکل کو کچھ دوری تک ڈھکیلتے ہوئے لے گیا، جس کی ساری منظر کشی یہاں گلی میں لگے CCTV کیمرے نے کر لی۔ ناظرین، شہر میں جاری 2 پہیہ گاڑیوں کی چوریوں کے واقعات پولیس انتظامیہ کے لیے نہ صرف چیلنج بن کے تازیانہ بن گئے ہیں اور پولیس نے ان واقعات پر قابو کرنے کے لیے پچھلے دنوں کومبنگ آپریشن بھی کیا تھا، تاہم بے لگام موٹر سائیکل چور شاید اس کومبنگ آپریشن کو بھی خاطر میں نہ لا کر پولیس انتظامیہ کے لیے پھر سے چیلنج کھڑے کر رہے ہیں۔ مذکورہ واقعے کے CCTV فوٹیج کی مدد سے پنڈلک نگر پولیس اس چور کو تلاش تو کر رہی ہے، مگر ساکنان میں چرچے ہیں کہ دیکھنا ہوگا کہ پولیس کب تک اس چور کو ہی پکڑنے میں کامیاب ہوتی ہے۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ ہیڈ لائنز کے اسپانسر ہیں گھرکل مسالے، روزمرہ کے کھانوں کو دے والدہ کے ہاتھ کا ذائقہ، گھرکل مسالے۔ عالمی یوم نسواں کے موقع پر انویل کی جانب سے مختلف پروگرامز منعقد، خواتین کے لیے رکھا گیا فری میڈیکل چیک اپ کیمپ، سنواد سیتو پرتشٹھان کو تحفے میں دیے گئے 3 کارڈلیس مائک، دیگر اداروں میں بھی خواتین کی رہنمائی کے لیے ورکشاپ منعقد۔ محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے مطابق دیہی مقامات پر تیز ہواؤں کے ساتھ ہونے لگی بے موسمی برسات، چاروں طرف مطلع ابر آلود، گیہوں، چنا، جوار اور باجرہ کی فصلوں کو بڑے پیمانے پر نقصان، پھر مرجھانے لگے کسانوں کے چہرے۔ عالمی یوم خواتین کی مناسبت سے جشن نور الحسنین کے تحت شہر میں شاندار پروگرامز منعقد، شہر کی بیٹی راجیہ سبھا رکن ڈاکٹر فوزیہ خان کا بیسٹ پارلیمنٹرین ایوارڈ کے لیے انتخاب کیے جانے پر کیا گیا شایان شان استقبال، معروف ادیب و نقاد ڈاکٹر شکیل احمد خان کی تحریر کردہ کتاب سفر ہے شرط کا مہمانوں کے ہاتھوں اجرا۔ اور بھیڑ بائی پاس ساتارا علاقے میں گزشتہ شام ایک نوجوان کی موب لنچنگ، معمولی بات پر بے رحمی سے کی گئی نوجوان کی پٹائی، سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہے ویڈیو نے لگائے شہر کے لا اینڈ آرڈر پر سوالیہ نشان۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہی ختم ہوتی ہے، کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے میں سمر ناز آپ سے اجازت چاہتی ہوں، خدا حافظ۔